शरीयत का एक कायदा है कि कोई चीज़ अगर वाजिब हो या फ़र्ज़ हो तो उसको करने के लिए जो जो चीज़ें हैं वो भी फ़र्ज़ या वाजिब हो जाती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप पर हज जो है वो फ़र्ज़ है तो फिर हज पर जाने के लिए सफ़र करना पड़ेगा, तो सफ़र करना भी क्या हो जाएगा आपके लिए वाजिब या फ़र्ज़ हो जाएगा। तो इसी तरह जिस दौर में हम रह रहे हैं और जिन मुल्कों में हम रह रहे हैं, अब तो ग्लोबल विलेज बन गया है, बल्कि ये बात जो कह रहा हूँ वो सिर्फ इन मुल्कों के लिए नहीं है बल्कि पूरी दुनिया के लिए है। वो ये है कि जिस दौर में हम रह रहे हैं उसमें जब हमारी औलाद होती है तो औलाद होने के बाद एक हमारे लिए भी आप समझें कि जिस तरह स्कूलिंग हमने बचपन में की थी, दोबारा स्कूलिंग करना हम पर फ़र्ज़ हो जाता है। क्योंकि पहले ये होता था कि अगर हमें दीन का इल्म नहीं है तो हमारे माशरे में मसाजिद थी, मामलात थे, एक रूटीन थी। टीवी अगर वो एक सिर्फ पीटीवी ही था, उसमें भी अजान हो रही है तो बच्चा वो अजान सुन सुन के याद कर लेता था, क्योंकि एक ही चैनल था। अब तो ये है कि अजान भी जब होगी तो दूसरे चैनल पे आप हैं और सब चैनल पे अजान भी नहीं हो रही, तो वो बच्चे को स्पेशल सीखनी ही पड़ेगी अजान। यानी हम लोगों ने कोई अजान सीखी स्पेशल जाके नहीं है, बल्कि बचपन से वो पीटीवी पे चलती थी, वो सुन सुन के याद हो गई। जो हमने अजान के बाद की दुआ हमें आती है वो हमने कोई देख के याद नहीं की, वो वही हमने, आपको याद होगा कि वो आया करती थी हर अजान के बाद, तो हमें दुआ याद हो गई। तो इस तरह जो जिस दौर में हम हैं उसमें इस तरह की फैसिलिटीज़ नहीं है। तो जब आपका बच्चा होता है, आप समझ जाएं कि मैंने जो अपने बच्चे को दीन की तालीम देनी है या जो भी तालीम देनी है, कोई अखलाकियात देनी है, वो अगर आप समझते हैं कि मैं अपनी ज़िंदगी में हासिल नहीं कर सका, मैं सीख नहीं सका या मुझे मौका नहीं मिला, मैं बचपन से काम में लग गया तो मैं किसी उलमा की सोबत में नहीं बैठ सका, आप पर फ़र्ज़ ये हो जाता है कि आप उसके 2 साल 3 साल होने से पहले पहले जो 3 साल से आपने स्टार्टिंग करनी है उसको सिखाना, वो 2-3 साल में आप कवर करें। और उसके बाद जैसे जैसे उसके साल बढ़ते जाएंगे, यकीनी बात है कि तालीम के एतबार से, मैं ये दीनी तालीम की बात कर रहा हूँ, स्कूलिंग तो उसकी चल रही है, उस एतबार से जो आप समझें कि इस उम्र में उसको ये चाहिए तो आप उसको 1 साल पहले कवर करके रख सकते हैं। यानी जिस दौर में हम रह रहे हैं, अगर आप कहें कि मसाजिद में जाके वो कमी पूरी हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि हमारी स्कूलिंग सिस्टम ऐसा है कि वो 2 घंटे या 1 घंटे में आप बच्चे को वो चीज़ नहीं दे सकते। एक है याद करवाना और एक है कि उसका माना समझाना। तो वो मस्जिद में जाके जितना वक्त दे सकता है उसमें वो याद तो कर सकता है, वो समझ नहीं सकता। वो समझाना आपने अपने अखलाक से है, अपने किरदार से है, अपने अमाल से है, और ख़ुद नॉलेज हासिल करके उसको देना है आपने। ये आपको बड़े राज की बात बता रहा हूँ जिसमें कमी रहती है। हमारे यहाँ एक चीज़ होती है वाजिब, एक होती है नफिल, तो उसी को मज़ीद एक्सपेंड करके वो फिर सुन्नत और आगे फिर मुस्तहब और मुबाह हमने कर दिए। असल में वो नफिल और वाजिब है, हमने ज़रा गड़बड़ कर दिया है कि वाजिब को हमने पीछे कर दिया, नफिल को आगे कर दिया। तो आपने तो ये देखना है कि सबसे पहले जो चीज़ आप पर वाजिब है आपकी औलाद होने के बाद, और उसकी भी स्टेजेस हैं, मतलब वो 3 साल का होगा, फिर 7 साल का होगा, फिर 11 साल का होगा, फिर 13 साल का होगा, फिर आगे उसने 20 साल तक जाना है। आपने ये देखना है इस दौरान कि मुझ पर वाजिब क्या है। तो अमूमी तौर पर हमारे बच्चे जो राह से हट जाते हैं ना, ये मैं उनके लिए खुसूसी बात कर रहा हूँ जो जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, 3-4 साल के हैं, 5 साल के हैं, ताकि वो उस तरह परवरिश कर सकें। हमारे यहाँ ये है कि हम उस वाजिब और नफिल में फ़र्क नहीं कर सके। यानी जब वो 3 साल का था तो उस टाइम एक चीज़ वाजिब थी, आपने उसको कितना वक्त देना था। वो जितना उसने मरने से पहले खा के जाना है ना, उसने खा लेना है, और जितना उसको मिलना है उसको मिल जाना है। जितना आपको मिलना है, आपने कमाना है, वो आपने कमाना है, उसके बगैर आप मर नहीं सकते। लेकिन आपने उस दौरान देखना कि इस वक्त मेरे बच्चे को मेरा टाइम चाहिए या पैसे चाहिए। भाई 3 साल का है, 3 साल में फॉर एग्जाम्पल उसकी उम्र 3 साल है, 5 साल है, 6 साल है, 6 साल में चले थोड़ा सा उसको शऊर आ जाता है, लेकिन 4 साल तक उसको ये शऊर नहीं है कि वो छोटे घर में रह रहा है या बड़े घर में रह रहा है, वो फ्लैट में रह रहा है या किसी बहुत बड़ी कोठी में रह रहा है, उस पर इस चीज़ का कोई असर नहीं। हाँ, उस टाइम उस पे असर है आपके वक्त देने का। वो आप उसके लिए रोल मॉडल हैं, वो आपको सुन रहा है, आपको नहीं पता कि वो आप समझ रहे हैं मैं बातें कर रहा हूँ
اپنے کسی پارٹنر سے بزنس کی باتیں کر رہا ہوں، نہیں وہ سب ریکارڈ کر رہا ہے، اس کو سب پتہ ہے، سب پتہ ہے۔ میرا بیٹا ہے، بڑا بیٹا، وہ 6 سال کا تھا، میں مثال آپ کو سمجھانے کے لیے دے رہا ہوں کہ ہم سمجھتے ہیں بچہ سن نہیں رہا ہوتا، وہ 6 سال کا ہے، تو وہ کسی نے مجھے سوال بھیجا ہے، ایک دو سوال میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ حیران ہوں گے۔ اب وہ 6 سال کا ہے، 6 سال کے بچے کو کیا پتہ ہے؟ تو کسی نے مجھے سوال بھیجا ایک دفعہ، اس نے کہا کہ جی جو غیر مسلمین ہیں، ایسے غیر مسلمین جن تک اسلام کا پیغام ہی نہیں پہنچا، یعنی ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آقا علیہ السلام بھی کوئی تھے، یا ایسی کوئی جگہ ہے، اب تو نہیں ہے، 1960 کے بعد تو ساری وہ کور ہو گئی، 1960 میں آتی وہ جگہ بھی پھر جو ہے وہ پتہ لگ گئی کہ جہاں تک باہر کی جو دنیا تھی اس کی رسائی نہیں تھی۔ تو کسی نے سوال کیا کہ ایسے لوگ جو ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے، کسی نے پیغام ہی نہیں بھیجا کہ ہمیں کسی نے پیدا کیا ہے یا کوئی نبی ہے ان کو ماننا تھا، تو ان کا جو ہے کیا حساب کتاب ہو؟ تو وہ 6 سال کے بچے نے جواب دیا مجھے، اور وہ جواب دیا جو کتابوں میں لکھا ہے۔ میں حیران ہوا، میں نے سوچا کہ اس کو یہ چیز کیسے پتہ لگی؟ تو وہ کیا تھا کہ وہ جو میں گفتگو ہر وقت فون پہ کر رہا ہوں، کوئی سوال کر رہا ہے تو مجھے نہیں پتہ، لیکن وہ سن رہا ہے، یہ سوال پہلے بھی کئی بار ہوتا رہتا ہے، تو وہ میں نے کہ جواب دیا ہوگا، اس نے سنا ہوگا، اس کو پتہ۔ آپ سمجھ میری بات؟ یہ مقصد بتانے کا یہ ہے کہ بچے جو ہیں وہ سن رہے ہوتے ہیں، سب سمجھ رہے ہوتے ہیں، وہ آپ رول ماڈل ہیں ان کے لیے۔ تو وہ جو 3-4 سال ہے، جب تک اس پہ کوئی اس چیز کا ایفیکٹ نہیں ہونا کہ بڑے گھر میں چھوٹے گھر میں گاڑی بڑی ہے یا چھوٹی گاڑی ہے، آپ اس وقت وہ کام کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ بڑے گھر کے لیے آپ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جس میں اس کا نقصان یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کو وقت نہیں دے رہے ہوتے۔ آپ جب گھر پہنچے وہ سو رہا ہے، زیادہ سے زیادہ ویکینڈ پہ ہماری خواتین ہیں، خواتین کی اپنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، اس وقت جو آپ پر واجب ہے وہ ہے بچے کو وقت دینا۔ اس وقت آپ اپنی ایکٹیویٹیز جو ایکسٹرا ہیں وہ چھوڑ دیں، آپ کے دوستوں کے ساتھ ایکٹیویٹیز ہیں، لیڈیز کی بھی ہوتی ہے نا گیٹ ٹوگیدر، اس ٹائم گیٹ ٹوگیدر کر کے آپ وہ جو فرض ہے آپ نفل کام کر رہی ہیں اگر وہ ٹھیک ہے تو، اور فرض کو آپ نے چھوڑا ہوا ہے، اور اس کے نقصانات پھر 13 سال 15 سال 20 سال اور بعض اوقات 30 سال میں بھی جا کے وہ بچے کا جو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے وہ بیسیکلی اس وقت کا ہوتا ہے جو ڈیولپ اس کے اندر ہوا ہوتا ہے، وہ ہمیں نہیں پتہ لگ رہا ہوتا۔ تو اس وجہ سے مختصر سا پیغام یہ ہے کہ آپ سوچیں کہ جس وقت اس وقت ہمارا واجب کیا ہے، کیونکہ اگر وہ واجب چھوڑ کے آپ مستقبل کے 6 سال کی پلاننگ کر رہے ہیں تو اس ٹائم جو واجب چھوڑے اس کا ازالہ کون کرے گا؟ وہ ازالہ پھر ہوگا نہیں، اور زندگی ایک ہی بار ملتی ہے، زندگی ایک ہی بار ملتی ہے۔ قرآن پاک کی آیت ہے، اللہ پاک نے فرمایا کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں صبر کرنے سے مراد ہے کوئی بیماری آ گئی تو صبر کرنا، نہیں، صبر کرنے سے مراد یہ ہے، یعنی وہ بھی اس کے اندر ہے، صبر کرنے سے یہ مراد ہے کہ ہو سکتا ہے ایک وقت میں آپ کا واجب جو ہے وہ ادا کرتے ہوئے دوسری طرف آپ کو شاید ملین کا فائدہ ہو رہا ہو، لیکن اگر یہ واجب آپ ادا کریں گے تو وہ موقع نکل جائے گا۔ اس وقت صبر یہ ہے، اللہ نے کہا کہ ہم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں، کہ آپ اپنا واجب پورا کر رہے ہیں، اگر اس کو چھوڑ رہے ہیں ہو سکتا ہے کوئی آپ کو کہے یار اتنا اچھا موقع تھا۔ میرے ساتھی ہیں وہ آئے میرے پاس بزنس کے لیے، اچھا بزنس تھا، اچھی ان کی وہ تھی، تو وہ جو بزنس تھا اس کی ٹائمنگ ایسی تھی کہ اس ٹائم اگر میں اس میں فائدہ بھی تھا، یقیناً فائدہ تھا، لیکن وہ بزنس میں اگر کرتا تو میرے جو واجبات اس وقت تھے 2-3 سال پر مشتمل تھے وہ رہ جانے تھے، وہ مجھے پتا وہ 3 سال کے واجبات جو ہے نا وہ میں دادا بننے کے بعد بھی افسوس کرتا کہ وہ 3 سال میں نے کیوں لگایا۔ یہ ہوتا ہے ان اللہ مع الصابرین کے دروازے کھلتے ہیں، بلاتے ہیں آپ کو اپنی طرف، ادھر آؤ ادھر آؤ، لیکن آپ نے وہیں پہ استقامت کے ساتھ چلتے رہنا ہے۔ نہیں میرا واجب ہے، اس کا سوال اللہ مجھ سے کرے گا، اس کا سوال نہیں کرے گا۔ تو یہ مختصر سی بات ہے، اس کو آپ کوشش کریں، ہر بندہ یہ سوچے کہ میرا اس وقت کیا واجب ہے، ڈزنٹ میٹر کہ اس واجب کو ادا کرتے ہوئے نفل کتنے کام چھوٹ رہے ہیں، کوئی بات نہیں، واجب کو ادا کریں، فرض کو ادا کریں۔ اور یہ اولاد کی صورت میں یہ میرا پیغام ہے کہ جیسے جیسے ان کی عمر ہوتی ہے اس ٹائم دیکھیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ان کے لیے اس پہ فوکس ہو تاکہ اس کا جواب دے آپ اللہ کے حضور ہو سکے۔ جو سنا اللہ پاک اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔